अस्सलाम वालेकुम। क्रिप्टो मार्केट ने पिछले हफ्ते कोशिश ज़रूर की अपनी जो मेजर रेजिस्टेंस थी उसको ब्रेक करने की, यानी 74,000 जिसको जो क्रिप्टो मार्केट के एनालिस्ट थे वो समझते थे कि जैसे ही बीटीसी की प्राइस इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर आती है तो फिर मार्केट की रिकवरी पॉसिबल हो सकती है। लेकिन अब जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ बीटीसी की प्राइस अब फिर अपनी उस मेजर सपोर्ट के पास ट्रेड हो रही है, जिसको पिछले 1.5 महीने से बार बार बीटीसी की प्राइस टेस्ट कर रही है। लेकिन वो ना तो वो सपोर्ट नीचे ब्रेक हो रही है और ना ही वो जो रेजिस्टेंस ब्रेक हुई है उसको होल्ड कर पाई है क्रिप्टो मार्केट। आज वैसे भी हफ्ते का पहला दिन है, इस हफ्ते की जो मेजर अपडेट्स हैं उसके बारे में आपको अपडेट करूंगा। और दूसरा, ईरान, इज़राइल और अमेरिका की जो जंग है उस हवाले से भी जो लेटेस्ट डेवलपमेंट अपडेट्स हैं उसके बारे में भी आपको इस वीडियो में अपडेट करूंगा। सबसे पहले, अगर आप ये एक वेबसाइट है iran-intel.aixbt.sh, इस वेबसाइट पे अगर आप देखें तो रियल टाइम जो वहाँ की डेवलपमेंट है सारी, वो डाटा आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी अगर आप देखें 12:01 की अपडेट ये है कि ईरान में जो हलाकतें हैं, जो जिसमें 200 बच्चे और 200 वुमेंस भी शामिल हैं, वो 1300 से ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी हैं। और इसके अलावा जो HRW डिमांड वार क्राइम प्रोब इनटू मिनाब स्कूल, जो स्कूल पे जो एयर स्ट्राइक हुआ था, UAE के एयर डिफेंस जो है, मतलब ये डिफरेंट आपको ईरान के हवाले से अगर आप अपने आप को अपडेट रखना चाहते हैं लेटेस्ट मालूमात के हवाले से तो ये वेबसाइट बहुत बेस्ट है। दूसरा, अभी ईरान के हवाले से खबरें हैं कि वहाँ जो नेक्स्ट लीडरशिप है वो जो उनके साहबजादे हैं खामनाई के, मुश्तबा खामनाई, उनको इलेक्ट कर दिया गया। गो कि ट्रंप साहब और इजराइल ने कहा कि जब दोबारा इसी खानवादे से अगर कोई लीडर बनता है तो वो अनएक्सेप्टेबल है और शायद वो उसको दोबारा शहीद करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अगर आप थोड़ी सी करंट सिचुएशन को अफ़गानिस्तान के साथ थोड़ा कंपेयर करें कि ये वेस्टर्न वर्ल्ड सोचता क्या है और होता क्या है, गॉड के प्लान्स डिफरेंट होते हैं इनके। अफ़गानिस्तान, मेरा ख्याल है 2 दहाइयों से ज़्यादा इन्होंने अफ़गानिस्तान में वहाँ की लीडरशिप बदलने की कोशिश, 2 दहाइयों के बाद भी अफ़गान को ही मारा और फिर एंड रिज़ल्ट क्या हुआ, इस वक्त लीडरशिप फिर दोबारा अफ़गानिस्तान के पास है। सेम इन्हीं 1 हफ्ते 1.5 हफ्ते के अंदर अंदर ईरान की लीडरशिप को ख़त्म करने की कोशिश की और दोबारा लीडरशिप खामनाई ख़ानदान के पास है। और वहाँ एक थॉट है जो चूँकि ईरान किसी वक्त में बहुत सेकुलर कंट्री भी रहा है और वहाँ दोनों ये जो एक्सट्रीम स्टेजेस हैं, एक साइड पे सेकुलरिज्म और दूसरी साइड पे इस्लामिज़म, ये दोनों बड़े स्ट्रॉन्ग पिलर्स हैं वहाँ के। तो इस वक्त जो इस्लामिस्ट है वो पॉपुलर है वहाँ पे। तो आई डोंट थिंक सो कोई भी फोर्स जो है जैसे अफ़गानिस्तान में फ़ेल हुई है ईरान में भी फ़ेल होएगी। ये अंदाज़ा है, गलत हो सकता हूँ मैं, अजीब वैसे इनकी मंतक है। लेकिन फ़रहाल अभी अमेरिका और इजराइल के पास 3 ऑप्शंस हैं, स्पेशली अमेरिका के पास। अमेरिका तो अब खुल के कह रहा है जी कि इजराइल के पास कोई इख्तियार नहीं है वो किसी भी किस्म का, बल्कि इजराइल ने जो ईरान के ऑयल डिपोज़ के ऊपर अटैक किए हैं, अमेरिका गुस्से हुआ है इस हवाले से। ट्रंप खुश नहीं है उससे और उसने कहा जी हम डिसाइड करेंगे कि वार जो है वो कब एंड करनी है। अब इनके पास ऑप्शन क्या है? जो कैलकुलेटेड 3 ऑप्शंस हो सकती हैं, इसके अलावा हो सकती हैं लेकिन कैलकुलेटेड 3 ऑप्शंस ही नज़र आ रही हैं। नंबर 1 तो ये कि अफ़गानिस्तान की तरह अब जो है अमेरिका जो है इस जंग को खैरबाद कहे कि जी हमने लीडरशिप ख़त्म कर दी है और हमने अपने मकासद जो हैं वो अचीव कर लिए हैं और हम जंग जीत चुके हैं, एकदम सोशल मीडिया पे अनाउंसमेंट कर सकते हैं। अगर इस तरह होगा तो क्या होगा, मिडल ईस्ट सारा ख़त्म हो जाएगा। ईरान की जो नई लीडरशिप होगी, जो भी नया पावर में आएगा, स्पेशली अगर ये इस्लामिस्ट पावर में आते हैं तो मिडल ईस्ट को टारगेट करेंगे और मिडल ईस्ट इससे ख़त्म होएगा। जितनी स्पेशली दुबई से इससे बहुत बुरा हिट होगा। तो अगर इस तरह होगा वो मिडल ईस्ट से फिर ओवरऑल ये खराबी है। दूसरी ऑप्शन क्या है कि जो ये इजराइल और अमेरिका इस वक्त करंटली प्लानिंग में है कि कुछ ईरान के ऐसे स्पेशली जो इनके रिजर्व्स हैं ग्राउंड ऑपरेशन करके उनको एक्वायर कर लिया जाए। अगर ग्राउंड ऑपरेशन करते हैं तो ये भी ज़्यादा, मेरी नज़र में जितना मेरा नॉलेज है, अफ़गानिस्तान की से शायद 5 to 10 टाइम्स ज़्यादा जो है ये एक पेचीदा मसला हो सकता है, क्योंकि ईरान भी पहाड़ों का, जैसे अफ़गानिस्तान में पहाड़ों की वजह से काफ़ी परेशानी इन फोर्सेस को फेस करनी पड़ी है, ईरान उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है ग्राउंड ऑपरेशन के मामले में। तो ये अगर इस ऑप्शन की तरफ जाते हैं जो कि इस वक्त करंटली उसी पे सोचा जा रहा है, तो ये जो जंग है ये कुछ चंद हफ्तों या महीनों में ख़त्म नहीं, ये फिर साल हा साल चल सकती है। साल हा साल नहीं तो एटलीस्ट महीनों चल सकती है, जिसको दुनिया की इकॉनमी जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये भी डिज़ास्टर है, ये ऑप्शन भी। तीसरी ऑप्शन बच जाती है जी न्यूक्लियर। अगर न्यूक्लियर ऑप्शन शॉर्टकट ये देखते हैं
تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ پھر یہ یہاں تک محدود رہے گا. پھر میرا خیال یہ ہے کہ چائنا، رشیا اور دیگر جو پاورز ہیں، جو اینٹی امریکن فورسز ہیں، وہ ایک سائڈ یونائٹ ہوئیں گی. تو اس طرح ورلڈ وار 3 کے چانسز جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں. اس آپشن میرا خیال ہے موسٹ لائکلی، لیس لائکلی یہ آپشن ہے، لیکن یہ بھی ایک آپشن ہے جو کیلکولیشن میں آتی ہے. بہرحال یہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں. اس ہفتے کی جو میجر اپڈیٹس ہیں اس میں سی پی آئی ڈیٹا ہے. کل کے دن سی پی آئی ڈیٹا آئے گا، کیونکہ سی پی آئی ڈیٹا پچھلے مہینے کی معلومات دے گا کہ فیبرری میں مہنگائی بڑھی ہے یا نہیں. یہ وار کی وجہ سے جو آئل پرائسز جو ہیں، میرا خیال ہے $120 کے راؤنڈ اباؤٹ بھی ٹیسٹ کیا آئل کی پرائسز کو. یہ پرائسز جو ہیں وہ انکریز ابھی اسی ہفتے G7 کے فارن منسٹرز کی میٹنگ ہونی ہے، اور موسٹ لائکلی اس میٹنگ میں یہ اناؤنس کیا جائے گا کہ پوری دنیا میں جو آئل ریزروز ہیں، ہر بڑے بڑے ملک G7 ملکوں نے جو رکھے ہوئے ہیں، وہ ریزرو جو ہے وہ ریلیز کریں گے. اس سے آئل پرائسز دوبارہ نیچے کریش کر سکتی ہیں. بی ویری کیئرفل اگر آپ آئل ٹریڈ کر رہے ہیں تو. اس کے علاوہ BTC کی پرائس، جیسے میں نے آپ کو سٹارٹ میں کہا کہ 74,000 کی پرائس کو ٹیسٹ ضرور کیا لیکن اس کو ہولڈ کیا. BTC کی پرائس یہاں پہ 67,000 پہ اس وقت جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں بالکل سپورٹ کے پاس ہے. ابھی بھی جو اینالسٹ ہیں وہ یہی سمجھ رہے ہیں کہ BTC کی پرائس مزید نیچے لیگ مارے گی، مزید نیچے کریش کرے گی. لیکن اگر یہ سپورٹ ہولڈ رہتی ہے، ویسے تو حیران کن طور پہ اگر آپ آلٹ کوئن مارکیٹ پہ نظر ڈالیں تو وار لائک سچویشن میں کبھی ایسا ہوا نہیں ہے کہ وار ہو رہی ہو اور کرپٹو مارکیٹ جو ہے وہ بالکل پمپ کر رہی ہو یا بالکل ہی فلیٹ چل رہی ہو. ایسا نہیں ہوتا. اس پینک میں آپ نے دیکھا پیچھے چھوٹے چھوٹے ایونٹ، ٹرمپ کی ایک اناؤنسمنٹ میں مارکیٹ اچھا خاصا کریش کر دیتی ہے. آپ کو یاد ہوگا میرا خیال ہے 10 اکتوبر کا جو پچھلے سال کا ایونٹ تھا، جس میں ٹرمپ نے 100% چائنا کے اوپر ٹیرف لگانے کی اناؤنسمنٹ کی تھی. اس کے بعد جناب کوئی 19 بلین سے زیادہ، اور کرپٹو کی ہسٹری کا وہ بڑا نٹوریس قسم کا ایونٹ سمجھا جاتا ہے. بہرحال آلٹ کوئن کا ببل چارٹ آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں. اور چلیز کے بارے میں آپ کو میں نے کرپٹو 101 ویڈیو بنا کے اپڈیٹ کیا تھا کہ کیوں چلیز کا ٹوکن مزید پمپ ہو سکتا ہے اگلے چند مہینے تک. تو دس از دا بیسٹ ٹائم آپ چلیز پہ اپنی پوزیشنس کو، چلیز نہ صرف چلیز بلکہ جو فین ٹوکنز ہیں ان کو آپ ایکسپلور کریں. اگر آپ نے وہ ویڈیو ابھی بھی واچ نہیں کیا ہے، اگین یہ ٹائم ابھی گزرا نہیں، ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ اس آپشن کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں مارکیٹ کی دیگر کچھ اپڈیٹس، جیسے کہ ایتھرفائی. اس ہفتے کی جو ڈی فائی مارکیٹ کی اپڈیٹس ہیں، ایتھرفائی اپنا روڈ میپ 11 مارچ کو اس نے کرنا ہے. ایتھرفائی کے ٹوکن کے اوپر آپ کی نظر ہونی چاہیے. مینٹل، بلکہ یہ آپ سارا اسکرین شاٹ لے لیں تاکہ ویڈیو ہماری لینتھی نہ ہو. مینٹل کے اوپر، پولکا ڈاٹ کے اوپر، رون جو تھور چین ہے وہ پولیگون کے ساتھ نیٹو کراس چین جو ہے سواپ آن کرے گا. پھر GMX جو ہے کنفرم اس نے کراس مارجن ٹریڈنگ موڈ جو ہے وہ آن کرنا ہے، وہ بھی اس ہفتے. میجک ایڈن جو ہے وہ ایتھیریم اور جو میں نے آپ کو بتایا تھا ایتھیریم اور بٹ کوائن کی NFT مارکیٹ پلیسز جو ہے وہ آج کے دن میں کلوز کرنے جا رہا ہے. یہ میرا خیال ہے ہفتوں پرانی یہ انفارمیشن ہے. اس کے علاوہ ہوم ڈی فائی ایپ دیکھیں، ورچوئل، اور یہ میجر اپڈیٹ ہیں ویکلی بیسس پہ. اگر ہم ٹوکن ان لاک کی بات کریں تو WBT کا تقریباً 27% ٹوکن ان لاک ہونا ہے. کونیکس کا بھی ٹوکن کوئی 1.54%. اگر ڈالر کی ورتھ میں دیکھا جائے تو تقریباً $15 ملین کا یہ ٹوکن ان لاک ہونا ہے. ایپٹوس کا ٹوکن بھی تقریباً 11 ملین کے قریب ایپٹوس کا ٹوکن بھی ان لاک ہونا ہے. تو یہ کرپٹو مارکیٹ کی اور جو جیو پولیٹیکل ٹینشن ہے اس کی لیٹسٹ اپڈیٹ تھیں. اس حوالے سے آپ نے جو بھی اپنی پوزیشنز وغیرہ ایڈجسٹ کرنی آپ ضرور کریں.